बच्चों रात पोर सबक नन्हा खरगोश आज तमिक दुयम हिस्स पढ़ुन। सबसे पहले भेड़िया नन्हे खरगोश के घर गया। दरवाजा खटखटाया। कौन है? अंदर से नन्हे खरगोश ने पूछा। मैं चौकीदार हूँ। तुम्हारे बाप ने मुझे भेजा है कि तुम्हें ले आऊं। तुम बाहर आओ ताकि मैं तुम्हें तुम्हारे बाप के पास पहुंचा दूं। नन्हे खरगोश को बाप की नसीहत याद आ गई। उसने दरवाज़ा खोलने से इनकार कर दिया। भेड़िया गुस्से में गुर्राया। उसने तेज दांतों से दरवाज़ा काटना शुरू किया। अचानक एक रस्सी का फंदा भेड़िए के गले में पड़ गया। भेड़िया फंदे में फंस गया। कुछ देर बाद एक लोमड़ी आई। उसने दरवाजे को खटखटाया और कहा, मैं तुम्हारी मौसी हूँ बेटा, तुम्हारे लिए खीर लाई हूँ। दरवाज़ा खोलो, खीर ले लो। नन्हे खरगोश ने कहा, मौसी मेरा बाप आएगा तो खीर लाना, अभी मैं दरवाज़ा नहीं खोलूँगा। लोमड़ी को गुस्सा आया। उसने अपने नोकीले दांतों से दरवाज़ा काटना शुरू कर दिया। नन्हा खरगोश परेशान हो गया। उसी वक्त रस्सी का एक फंदा लोमड़ी के गर्दन में आन पड़ा। लोमड़ी फंदे में फंस गई। अब सांप ने आकर दरवाज़ा खटखटाया। नन्हे खरगोश, सैलाब आ गया है। पानी का रेला तुम्हारे घर की तरफ आ रहा है। सारे जानवर भाग रहे हैं। तुम भी अपनी जान बचाओ। जल्दी से दरवाज़ा खोलो और मेरे साथ भाग चलो। नन्हे खरगोश ने जवाब दिया, जलजला आए या सैलाब, मैं अपने बाप के आने तक दरवाज़ा नहीं खोलूँगा। सांप को गुस्सा आया। दरवाजे के नीचे उससे एक बिल नजर आया। वो बिल में घुसने लगा। ऊपर से रस्सी का फंदा आ गिरा, पर सांप पहले ही अंदर जा चुका था। नन्हा खरगोश कोने में बैठा था। एक काला सांप फन उठाकर सामने खड़ा हो गया। उसे देखकर नन्हा खरगोश डर गया। सांप उसे डसने ही वाला था कि अचानक एक बंदरिया दरमियान में आ गई। उसने सांप को गर्दन से पकड़ा और जमीन पर टीक कर मार डाला। इस तरह से अपने बाप की नसीहत पर अमल करने वाला नन्हा खरगोश हर मुसीबत और हमले से महफूज बच निकला। सबसे पहले भेड़िया नन्हे खरगोश के घर गया। दपा सारो ब्रोट आव भेड़िया तो गो अमिस खरगोश सुन घर। दरवाज़ा खटखटाया। दरवाज़स कोरनस ठुक ठुक। कौन है? अंदर से नन्हे खरगोश ने पूछा। अंदर पृछनस इन खरगोशन दोपनस कुस छुक? मैं चौकीदार हूँ, तुम्हारे बाप ने मुझे भेजा है। दोपनस बह छुस चौकीदार, बह सोजनस चोन मूल कि तुम्हें ले आऊँ ताकि च निमत बह सत। तुम बाहर आओ ताकि मैं तुम्हें तुम्हारे बाप के पास पहुँचा दूँ। सवाल नेबर, बह निमत पन्निस मलिस निश। नन्हे खरगोश को बाप की नसीहत याद आ गई। अमिस लकटिस खरगोशस पे पन्निस मल सन्ज नसीहत याद। उसने दरवाज़ा खोलने से इनकार कर दिया। दोपनस बह खोल न दरवाज़ कह। भेड़िया गुस्से में गुर्राया। दपान ये लोग भेड़िया लोग गुस्से लोग ये करने क्रैक क्रैक, ये लोग करने टांग टांग। उसने तेज दांतों से दरवाज़ा काटना शुरू किया। दपान एम कर कम, ये लोग पन्ने उमो तेज दंदों से दरवाज़ चटने। अचानक एक रस्सी का फंदा भेड़िए के गले में पड़ गया। अचानक आई आख रज तो गई अम सदिस हटिस मज। भेड़िया फंदे में फंस गया। ये फंसाव अत रज मज। भेड़िया फंसाव रज मज। कुछ देर बाद एक लोमड़ी आई। कम काल गो तो आव अख शाल। उसने दरवाजे को खटखटाया और कहा। एम दु दरवाज़ा ठुक ठुक तो बे वोनुन, मैं तुम्हारी मौसी हूँ बेटा। दोपनस बेटा बह छस चोन मास, तुम्हारे लिए खीर लाई हूँ। मे मे खीर अमज। दरवाज़ा खोलो, खीर ले लो। तो सह खोल दरवाजे, खीर नि ऊट। नन्हे खरगोश ने कहा। एम लकट खरगोश क्या वोनस,
موسی میرا باپ آئے گا تب کھیر لانا دوپس میون مول ای تو ژٕ أنۍ زِ کھیر ابھی میں دروازہ نہیں کھولوں گا دوپمس وۄنۍ کھولے نہٕ بہٕ ژےٚ دروازہ کینٛہہ لومڑی کو غصہ آیا امس شالس کھوت شرارت اس نے اپنے نوکیلے دانتوں سے دروازہ کاٹنا شروع کر دیا ام کور پننہِ یِمو نوک دار دندو سے دروازہ ژٹن شروع ننا خرگوش پریشان ہو گیا یہ لۄکُٹ خرگوش گو پریشان اسی وقت رسی کا ایک پھندا لومڑی کی گردن میں آن پڑا امے وقت آئے رز اخ تو گئی امس شال سٕنٛزِ گردن منٛز لومڑی پھندے میں پھنس گئی یہ پھنسے شال پھنسا اتھ رزِ منٛز اب سانپ نے آ کر دروازہ کھٹکھٹایا وائے گنس تو لگ دروازس دن ٹھک ٹھک ننے خرگوش سیلاب آ گیا دوپمس خرگوش نبر کن آو سیلاب پانی کا ریلا تمہارے گھر کی طرف آ رہا ہے آب چھ پکان اور یہ چٲنِس گھرس کن پکان سارے جانور بھاگ رہے ہیں ساری جانور چھ ژلان تم بھی اپنی جان بچاؤ ژٕ بچاؤ پنن پان جلدی سے دروازہ کھولو اور میرے ساتھ بھاگ چلو جلدی جلدی کھول دروازہ پک مے سۭتۍ ژل ننے خرگوش نے جواب دیا زلزلہ آئے یا سیلاب ام لۄکٕٹۍ خرگوشن ووننس جواب کیا ووننس دوپنس بُنیُل یِن یا سہلاب یِن میں اپنے باپ کے آنے تک دروازہ نہیں کھولوں گا یوتانۍ نہٕ میون مول یی توتانۍ کھولے نہٕ بہٕ دروازہ کینٛہہ سانپ کو سخت غصہ آیا امس گوٚن سے آو سٹھا غصہ امس کھوت سٹھا شرارت دروازے کے نیچے اس سے ایک بل نظر آیا دروازہ تل آئے امس اخ لۄکُٹ مۄکُٹ سوراخ اتھ وہ بل میں گھسنے لگا یہ لجا وہ اپر کن ام زد مٔنٛزۍ اژنہِ اوپر سے رسی کا ایک پھندا آ گرا پیٹھ آئی اخ رز پر سانپ پہلے ہی اندر جا چکا تھا مگر یہ گنس ٲس برونٹھے اندر گٔمٕژ ننا خرگوش کونی میں بیٹھا تھا دپا یہ لۄکُٹ مۄکُٹ خرگوش اس بہت أکِس کونجس منٛز ایک کالا سانپ پھن اٹھا کر سامنے کھڑا ہو گیا یہ کرہن گنسا اخ گئی امس برونٹ کن کھڑا اس سے دیکھ کر ننا خرگوش ڈر گیا اتھے ام یہ وچھ یہ گنس خرگوشن یہ لوگ کھسنے سانپ اس سے ڈسنے ہی والا تھا گنس اس امس وہ ٹوپ دن واجی کہ اچانک ایک بندریا درمیان میں آ گئی اچانک آئے اخ منز درمیانس منز باغ گئی کھڑا اس نے سانپ کو گردن سے پکڑا ایم روٹی گنس گردن کرنس تھا اور زمین پر ٹپک کر مار ڈالا دژن زمینس پر دڑت مارن اس طرح سے اپنے باپ کی نصیحت پر عمل کرنے والا ننا خرگوش ہر مصیبت اور حملے سے محفوظ بچ نکلا ات پٲٹھۍ بچاو یہ خرگوش پننس مٲلۍ سٕنٛز نصیحت پہ عمل کرنے سۭتۍ پرٛٮ۪تھ مصیبت نش تہٕ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ ہٕنٛدِ حملہٕ نش باقی وسلام.